जी अस्सलाम वालेकुम। अगर आपका बच्चा मोबाइल, कंप्यूटर या फिर टैबलेट पर बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहता है, तो आपके बच्चे को बेशुमार मसाइल का फ्यूचर के अंदर सामना करना पड़ सकता है। और सबसे पहले पॉइंट पर अगर हम बात करें, तो मुकम्मल तौर पर अगर आपका बच्चा मोबाइल पर लगा रहेगा, तो उसकी बहुत सारी सलाहियतें जो हैं, वो मुतासर होने का ख़दशा है। दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें, तो अगर आपका बच्चा म्यूज़िक सुनता है और एक तो म्यूज़िक से क़ुव्वत समात जो है वो मुतासर होती है, बिलख़ुसूस हैंड फ्री लगाकर अगर सुना जाए, तो साथ साथ बच्चे ऐसा भी करते हैं कि बच्चे हमारे जो हैं वो बिल्कुल मोबाइल का जो स्पीकर है उसको अपने कानों के साथ रखते हैं, जिससे क़ुव्वत समात ख़त्म होने का अंदेशा होता है। इसके साथ-साथ अगर फ़िल्मों के हवाले से हम बात करें, तो फ़िल्मों में अगर आप शौक से अपने बच्चों को मूवीज़ वग़ैरह दिखाते हैं, तो मूवीज़ का बहुत बड़ा नुकसान है। और मैं आपको यही बात जो है वो बताने जा रहा हूँ कि अक्सर जो है हमारे पाकिस्तान और इंडिया के अंदर जो है वो इंडियन मूवीज़ जो है इनका रवाज है। तो 2 तरह की चीज़ें हमारे बच्चों को जो है मुतासर कर सकती हैं। नंबर 1, फ़िल्मों के अंदर जो है वो लड़ाई होती है और खूब लड़ाई होती है और खूब लड़ाई जो है बच्चे वहाँ से पिक कर रहे होते हैं। और जब बच्चे वहाँ से पिक कर रहे होते हैं, तो ये जो सलाहियत है, मैं तो सलाहियत ही कहूँगा, तो लड़ाई करने की सलाहियत जो है बच्चा मोबाइल से सीख रहा होता है। वो लड़ाई करना सच्ची बात है कि हम वालिदैन जो हैं वो बच्चों को ही सिखा रहे होते हैं। बच्चों का आप ख़ास ख़्याल रखें, बच्चों को कम वक़्त के लिए मोबाइल, लैपटॉप या फिर कंप्यूटर या टैबलेट वग़ैरह जो है वो आप प्रोवाइड करें और बच्चों के मोबाइल तक आपकी जो एक्सेस है उसका होना ज़रूरी है, वरना फ्यूचर के अंदर आप लोग पछताएँगे। इससे अगली अगर हम बात करें, तो मोबाइल पर इंटरनेट जो हमारे बच्चे इस्तेमाल करते हैं, तो मैं छोटे बच्चों की बात कर रहा हूँ, तो उसका नुकसान ये होता है कि बच्चे अंग्रेज़ी, लातीनी या पश्तो वग़ैरह या जो भी है उनकी कोई लैंग्वेज है, जब वो तकरीबन सारी ज़ुबानें जो हैं वो उनकी मूवीज़ वग़ैरह वो हमारे बच्चे सुनते हैं, तो उनकी जो लैंग्वेज है, उस पर भी इफ़ेक्ट पड़ने का अंदेशा होता है। बच्चे को सबसे पहला जो नुकसान होता है मोबाइल देखने का, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। यानी बच्चे के अंदर मोबाइल देख-देख कर बच्चे के अंदर जो फ़िज़िकल एक्टिविटी है, वो भी आहिस्ता-आहिस्ता ख़त्म होती जा रही है। यानी बच्चा अपने मोबाइल को किसी सोफ़े पर जाएगा या बेड पर लेट कर जो है वो गेम्स वगैरह खेलेगा या मूवीज़ वगैरह देखेगा या जो भी उसने सोशल मीडिया देखना हो वो देखेगा, तो बच्चे की जो फ़िज़िकल एक्टिविटी है वो भी मुतासर होने का अंदेशा होता है। अगर इसी के साथ में अगर दूसरा पॉइंट लगाऊँ कि एक बच्चा वालिदैन उसको फ़ोन देते हैं और वो बच्चा फ़ोन का इस्तेमाल करता है एक बंद कमरे के अंदर या अपने घर की चारदीवारी के अंदर और बिल्कुल अकेला होकर बच्चा जो है वो फ़ोन इस्तेमाल करता है। अब उस बच्चे के अंदर फ्यूचर के अंदर जो उसका फ्यूचर तबाह होने जा रहा है और जो उसका नुकसान होने जा रहा है, शायद वालिदैन इससे ना भी आगाह हों, तो मैं आपको आगाह करता चलूँ कि बच्चे की जो सोशल डेवलपमेंट है, वो भी मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप या फिर टैबलेट जो है वो ख़त्म करने जा रहा है। वो क्यों करता है? वो इसलिए करता है कि बच्चा अपने मोबाइल को अकेलेपन में यूज़ करेगा, यानी पूरी बच्चा ये समझेगा कि पूरी दुनिया इस मोबाइल के अंदर है, इस टैबलेट के अंदर है या इस कंप्यूटर के अंदर है या लैपटॉप के अंदर है। तो वो पूरी दुनिया जो है वो इसी को अपनी सोच में रखकर जब वो करेगा, तो मैं समझता हूँ कि बच्चे की जो सोशल एक्टिविटी है, दूसरों के साथ मिलना, दूसरों के साथ बातचीत करना, दूसरों को देखना, दूसरों के साथ खेलना, एक तो फिज़िकल एक्टिविटी ना होने की वजह से बच्चे की जो फ़िटनेस है वो बरकरार नहीं रहेगी और दूसरे नंबर पर बच्चा जो है सोशल डेवलपमेंट से भी मुतासर होगा। नाज़रीन इकराम, चूँकि हमारा जो बच्चा है वो अगर हम उसको मोबाइल पर लगा देते हैं, तो वो हमारा बच्चा किसी से कम्युनिकेट नहीं करेगा,
کسی کے ساتھ رابطے میں نہیں رہے گا، کسی کو بات چیت کرتے ہوئے نہیں دیکھے گا، کسی کو کوئی ایکٹیویٹی جو ہے وہ کرتے نہیں دیکھے گا، تو جب وہ کسی پر فوکس ہی نہیں کرے گا، کمیونٹ نہیں کرے گا، تو بچہ ہمارا پھر کیسے سیکھے گا؟ لہذا گزارش یہ ہے کہ اپنے بچوں کو اپنے کمپیوٹر، موبائل، لیپ ٹاپ سے باہر نکالیں اور بچے کو فزیکل ایکٹیویٹی دینا شروع کریں، یا پھر آپ اگر موبائل دیتے بھی ہیں تو موبائل کا دورانیہ جو ہے وہ آدھا گھنٹہ یا پھر 1 گھنٹہ ہونا چاہیے، کہ اس ٹائم کے اندر جو ہے وہ آپ اپنے بچے کو موبائل استعمال کرنے کے لیے دیں۔ اور بالخصوص میرا ایک ولاگ اور بھی ہے ان والدین کے نام، کہ جو اپنے بچے کا برائٹ فیوچر دیکھنا چاہتے ہیں، وہ لازمی دیکھیے گا۔ دیکھیں، اگر ہم اپنے بچے کا ایک ٹائم ٹیبل بنائیں، سکول تو وہ جاتا ہے لیکن سکول سے واپسی پر آیا کہ وہ دیگر اپنے ساتھیوں کے ساتھ یا ہم عمر بچوں کے ساتھ وہ کھیلتا بھی ہے یا نہیں، تو اگر وہ نہیں کھیلتا تو ہمیں اپنے بچے کا بندوبست کرنا چاہیے۔ اگر شہروں کے اندر ایک پرابلم یہ بھی ہوتی ہے کہ بچے جو ہیں وہ ایک گھر سے دوسرے گھر والوں کو نہیں جانتے ہوتے ہیں، تو آپ لوگ اپنے گھر کی چہردیواری کے اندر بھی اپنے بچوں کو پڑھانے کے ساتھ ساتھ آپ لوگ جو ہیں اس کی جو فزیکل ایکٹیویٹی ہے، فار ایگزامپل آپ کرکٹ وغیرہ کا بندوبست کریں، یا پھر آپ دیگر کوئی سستی ترین اور جو آپ کی چہردیواری کے لیے موزوں بھی ہو وہ گیم جو ہے آپ اس گیم کا جو ہے وہ آپ بندوبست کریں، کہ جو بچے کی فزیکل ایکٹیویٹی کے لیے موزوں ہو اور آپ کا بچہ جو ہے وہ جسمانی طور پر بہتر ہو سکے۔ 3 سال کے بچے کو گیمز پر لگا دیا، موبائل پر لگا دیا، سوشل میڈیا پر لگا دیا، تو ہمارا بچہ جو ہے وہ دوسروں سے وہ کیسے سیکھے گا؟ اسی کے برعکس اگر ایک بچہ ہمارا دوسروں کو باتیں کرتے ہوئے، دوسروں کو اچھے کام کرتے ہوئے، دوسروں کو یعنی پک کر رہا ہوتا ہے، تو اس ضمن میں آ کر ہمارا جو بچہ ہے وہ موسٹلی بہت زیادہ سیکھنے کے قابل ہوتا ہے۔ اور جب وہ انسان جو ہے نا بیسیکلی وہ 4 چیزوں سے سیکھتا ہے۔ نمبر 1 وہ کتابوں سے سیکھتا ہے، اگر اس بچے نے کتابیں پڑھ لی تو وہ کتابوں کے اندر جتنی بھی سٹوریز وغیرہ ہوں گی ان کو یاد کرے گا اور ان کے مطابق ہمارا بچہ جو وہ عمل کرنا شروع کرے گا۔ نمبر 2 انسان جو ہے وہ اپنے معاشرے سے سیکھتا ہے۔ معاشرے کے اندر جتنے بھی لوگ جو کام کاج کر رہے ہوتے ہیں، مثلا کوئی ایک پنچایت ہوگی تو ایک نوجوان بچہ جو ہے وہاں جائے گا تو وہ پک کرے گا، اور وہ ایک طرف دیانتداری بھی سیکھے گا، دوسری طرف بےایمانی بھی سیکھے گا۔ اگر کوئی پنچایت کے اندر بیٹھا ہوا شخص اگر وہ اچھی بات نہیں کر رہا تو اس کو بھی وہ سیکھے گا۔ تو تیسرے نمبر کی اگر ہم بات کریں تو انسان جو ہے انسان کے رویوں سے سیکھتا ہے، یعنی اس کے اور رویے موسٹلی جو ہیں وہ گھروں سے ملتے ہیں۔ اور چوتھے نمبر کی اگر ہم بات کریں تو چوتھے نمبر پر انسان جو اپنی والدہ سے، فرسٹ آف آل اس کو میں نے پہلے نمبر پر لے جانا تھا، تو فرسٹ آف آل سب سے پہلے جو بچہ سیکھتا ہے وہ اپنی والدہ سے سیکھتا ہے، اور والدہ جو کچھ سکھاتی ہے وہی بچہ بڑا ہو کر بولتا ہے، کہتا ہے اور وہی کام کرتا ہے۔ گزارش آپ سے یہی ہے کہ اپنے بچوں کو سوشل میڈیا، موبائل ایپ سے آپ نکالیں اور فزیکل ایکٹیویٹی دیں تاکہ ان کی سوشل جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ہو سکے۔ اور ایک آخری پیغام یہ بھی ہے آپ کے لیے کہ آپ اپنے بچوں کو ایسے بچوں کے ساتھ گیم کھلائیں کہ جو بچے اچھے ہوں، جو بچے باادب ہوں اور جو بچے لڑاکو نہ ہوں، تو ان کے ساتھ اپنے بچوں کو لازمی جو ہے وہ شامل کریں، اور بڑوں کے ساتھ بھی۔ اور آپ اپنے گھروں میں لڑائی جھگڑا یہ بھی نہ کریں کیونکہ بچے جو ہیں ہمیں پک کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آج کا ولاگ اسی پر ختم۔ مجھے امید ہے کہ آج کا ولاگ آپ ضرور پسند کریں گے، تو آپ نے کمنٹ سیکشن میں بھی لازمی بتانا بطور والدین۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اور اسی پر محمد سرور کو اجازت، لیکن اجازت سے قبل ایک ریکویسٹ کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو یہ آپ کا چینل ہے، اس کو لازمی سبسکرائب کر کے مجھے شکریہ کا موقع دیں گے۔ محمد سرور کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔